ट्रंप की मोदी सरकार पर मेहरबानियों का आगाज, अरबों डॉलर का दिफाई साजो सामान देने का वादा कर लिया। मोदी का दौरा भारत रंग लाना शुरू। ट्रंप इंतजामिया के ऐलानात पर पाकिस्तान का रद्द अमल, जानिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फैसल गुमन आपकी खिदमत में नए वीलॉग के साथ हाजिर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, भारत की तीसरी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनने वाले नरेंद्र मोदी इस वक्त अमेरिका के दौरे पे हैं और चंद उन लीडर्स में शामिल हैं जो कि डोनाल्ड ट्रंप की हल्फ बर्दारी के बाद, उनके सदर बनने के बाद टॉप के जो चंद ममालिक के जो लीडर्स जो हैं जिन्होंने अमेरिका का विज़िट किया है और डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की है, उसमें शामिल हैं। ये एक बड़ी अहम बात है कि इंडिया के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसी है वो उसमें कुछ तरजीही बुनियादों पे मामलात नज़र आते हैं। हमने देखा कि नरेंद्र मोदी जो है उनको एक स्टेट का प्रोटोकॉल दिया गया। आप कल अगर आप देखें सोशल मीडिया के ऊपर जो वीडियोस शेयर की गई हैं उसमें बड़ा वज़न देते हुए नज़र आए डोनाल्ड ट्रंप जो हैं नरेंद्र मोदी को। तो उससे अंदाज़ा होता है कि अमेरिका का झुकाव जो है वो इंडिया की तरफ खासा होने का इम्कान है डोनाल्ड ट्रंप के इस टेन्योर में। अब इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका 2025 से यानी इस साल से भारत को फौजी साजो सामान की फरोख्त में अरबों डॉलर का इजाफा करेगा। अरबों डॉलर नाज़रीन, और F-35 स्टील्थ लड़ाका तैयारे फराहम करेगा। ये अनाउंसमेंट जो दिन गुजर गया उसमें डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से आई है। जो मुलाकात डोनाल्ड ट्रंप की और मोदी के दरमियान हुई, उसके बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अमरीकी सदर का कहना था कि भारत को फौजी फरोख्त में अरबों डॉलर का इजाफा करेंगे और साथ साथ भारत को F-35 स्टील्थ लड़ाका तैयारे फराहम करने की राह भी हमवार कर रहे हैं। अच्छा, इस हवाले से कोई उन्होंने टाइम फ्रेम तो नहीं दिया कि ये अरबों डॉलर की जो सरमायाकारी, अरबों डॉलर जो दिए जाएंगे इंडिया को और उसमें ये जो दिया जाएगा इक्विपमेंट, फौजी इक्विपमेंट दिया जाएगा, वो कब दिया जाएगा। लेकिन ये अपेरेंटली कहा जाता है कि जो है बैरून मुल्क फौजी साजो सामान की फ़रोख्त और ख़ास तौर पर जो F-35 स्टील तैयारे जो हैं जैसी जदीद टेक्नोलॉजी की मुंतकिली में आमतौर पर काफ़ी सारे साल लग जाते हैं। मज़ीद डोनाल्ड ट्रंप ने जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि दोनों ममालिक ने एक मुआहदा किया है जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान तजारती खसारे को कम करने के लिए भारत को मज़ीद अमरीकी तेल और गैस दरामद करना भी शामिल है। साथ ही उन्होंने ये कहा है कि भारत अमरीकी दिफाई साजो सामान की ख़रीदारी में अरबों डॉलर का इजाफा करना चाहता है और वाशिंगटन को तेल और गैस का नंबर 1 सप्लायर बना सकता है। चूँकि आपको पता है कि इंडिया की आबादी इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाला मुल्क बन चुका है, जिसके बाद चीन का नंबर आता है। F-35 लड़ाका तैयारे बनाने वाली कंपनी लॉकहेड मार्टिन ने कहा है कि भारत को F-35 की फ़रोख्त के बारे में कोई भी बातचीत हुकूमत की सतह पर होगी, यानी दोनों मुल्कों की हुकूमतों के दरमियान जो है ये बात होगी तो आगे चलेगा। लेकिन नाज़रीन, ये जो ऐलान करना है ये एक बड़ा ऐलान है जिसको पाकिस्तान भी मान्यूटली देख रहा है और आज पाकिस्तान के जो वज़ारत ख़ारजा है उसकी तरफ से भी बयान आया है। जो पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा की तरफ से इस अनाउंसमेंट पे बयान आया है उसमें भारत को जदीद हथियारों की फराहमी के ऐलान पर तशवीश का इज़हार किया गया है और तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा जो हैं पाकिस्तान के शफ़कत अली ख़ान, उन्होंने हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में वाज़ेह किया है कि अमेरिका की जानिब से भारत को जदीद टेक्नोलॉजी के हथियारों की फराहमी के ऐलान पर पाकिस्तान को तशवीश है। अब नाज़रीन, जहाँ पे हम देख रहे हैं कि अमेरिका और भारत के ताल्लुकात जो हैं वो एक नई सतह पर जा रहे हैं, तो हमारे जो वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान हैं उनका ये कहना है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरीना ताल्लुकात हैं। अमेरिका की जानिब से गैर कानूनी तारकीन वतन वापसी का मामला पाक अमेरिका बाहमी राब्ते का हिस्सा है। कोई भी मुल्क गैर कानूनी तारकीन वतन को वापस भेज सकता है। अब नाज़रीन, बात करने का मकसद ये है, ये जो वीलॉग करने का मकसद ये था कि जहां भारत अपनी प्यार की पींगे अमेरिका के साथ बढ़ा रहा है और इस रीजन के अंदर भी अपने आप को चीन के मुकाबले में खड़ा करने की कोशिश कर रहा है, तो अपेरेंटली ये लगता है कि अमेरिका जो है, अमेरिका बहादुर, चीन के मुकाबले में भारत को जो है
وہ زیادہ فوکس کر رہا ہے اور بھارت کو مزید اکوپ کر رہا ہے، ڈیفنس کی اپنا اکوپمنٹس کے ساتھ کر لیں، ڈیفنس کی اسٹریٹجیز کے ساتھ کر لیں، اسلحہ دینے کی بات کر لیں، ویپنز دینے کی بات کر لیں، جہاز دینے کی بات کر لیں. تو بیسیکلی ایک آرمز کی جو ریس ہے پوری دنیا میں لگی ہوئی ہے، اس میں جو ساؤتھ ایشیا ہے اس کے حوالے سے امریکہ کی پالیسی اسی طرح نظر آتی ہے کہ وہ بھارت کو مزید مضبوط کرنا چاہتا ہے چین کے مقابلے میں. لیکن اگر بھارت کے حوالے سے اتنی بڑی اناؤنسمنٹ آئی ہے تو افسوس کی بات یہ ہے کہ امریکہ کی طرف سے پاکستان کے حوالے سے کبھی بھی اس طرح ترجیح نہیں رکھی گئی، حالانکہ پاکستان اپنے جو ریلیشنز ہیں امریکہ کے ساتھ وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ وہ اچھے لیول پہ ہونے چاہیے اور برابری کی سطح پہ ہونے چاہیے. تو اب بات یہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ کو اور ہماری ریسپیکٹڈ آرمڈ فورسز کو یہ چیز دیکھنی ہے کہ اگر بھارت جو ہے وہ امریکہ کی طرف دیکھ رہا ہے اور امریکہ کا جھکاؤ بھارت کی طرف ہے، وہ دفاعی ساز و سامان کی بات ہو، اکوپمنٹ کی بات ہو، ٹریننگ کی بات ہو، تو پھر پاکستان آلریڈی چین کے ساتھ مل کے اپنی ڈیفنس جو اسٹریٹجی ہے اس کو مزید بہتر کرے، چونکہ آلریڈی ہم جے ایف تھنڈر جیسے فائٹر پلینز بنا رہے ہیں مل کے. اس کے علاوہ ہماری جو ڈیفنس کی بہت سارے پیکٹس ہیں چین کے ساتھ ان کو بڑھانے کی ضرورت ہے. اسی طرح اب ہم رشیا کے ساتھ بھی اپنے ریلیشنز جو ہیں وہ بہتر کر رہے ہیں. ہم اگر امریکہ پاکستان کی مدد نہیں کرتا یا ٹرمپ کی جو گورنمنٹ ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان کو اس طرح ترجیح نہیں دیتی جس طرح بھارت کو دے رہی ہے، تو پھر پاکستان کیا کر سکتا ہے کہ پاکستان چین، رشیا، ایران اور دیگر ملک جو ہیں ان کے ساتھ مل کے اپنی ڈیفنس اسٹریٹجی کو، اپنی ڈیفنس اکوپمنٹ کو، اپنی ملٹری اسپینڈنگ کو اور اپنے فلیٹس کو بہتر کرنے کے والے سے جو ہے وہ مختلف ایگریمنٹس کر سکتا ہے، تاکہ پاکستان کو بھی ان ملکوں سے اسی طرح ویپنز کی سپلائی آئے، اسی طرح ڈیفنس ریلیٹڈ اکوپمنٹ کی سپلائی آئے، آرمز اینڈ ایمونیشن کی سپلائی آئے، جہازوں کی سپلائی آئے. تو بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر بھارت کے لیے اتنی بڑی اناؤنسمنٹ آئی ہے تو گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے اس کو بہت باریک بینی سے دیکھے گی کہ کس طرح ہم جو ہے بھارت کے ساتھ برابری کی سطح پہ مقابلہ کر سکیں، ہم بھی مختلف ملکوں کے ساتھ مل کے ان سے جو ہے چیزیں خرید سکیں تاکہ ہمارا جو ڈیفنس ہے اور وہ ایک اسٹرانگ فوٹنگ پہ ہو. اور اگر بھارت اپنی سپریمیسی بنانا چاہ رہا ہے اس ریجن میں تو وہ سپریمیسی اس طرح نہ بنے جس طرح بھارت سوچ رہا ہے. اب چین کے بعد اگر دیکھا جائے تو انڈیا ہی اس وقت اپنے آپ کو اسٹرینتھن کرنے کی پوزیشن میں آ رہا ہے. پاکستان جو ہے وہ اپنے دفاع کے والے سے جس حد تک ہو سکتا ہے وہ اپنی ایفرٹ کرتا ہے، جتنا بجٹ اس کو ملتا ہے اس میں وہ کرتا ہے. لیکن انڈیا کے جنگی جنون اور انڈیا کے والے سے یہ جو اب ان کو امریکہ کی طرف سے اب اتنی بڑی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ آئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے، تو اس اناؤنسمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کی آرمڈ فورسز کو اور حکومت پاکستان کو اب مزید بہتر پلاننگ کرنی ہے تاکہ ہم اپنا منیمم ڈیٹرنس جو ہے وہ انڈیا کے خلاف بھی رکھ سکتے ہیں اور علاقائی جو ایک ریجنل بیلنس ہے سیکیورٹی کا اس کو ایکولائز کر سکیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر بھارت کے لیے امریکہ کی طرف سے اتنی بڑی اناؤنسمنٹ آئی ہے تو اب حکومت پاکستان اپنی ترجیحات کو اپنی دفاعی ضروریات کے حوالے سے کس طرح سیٹ کرے گی. تھینک یو جی، اللہ حافظ، آپ سے پھر بات ہوگی.